Hi, this is Mahmood Nanji with another story of success. नाजरीन, आज जिस ब्रांड की हम बात करेंगे और जिस शख्सियत की हम बात करेंगे वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। आज हमने बुलाया है जनाब सिकंदर सुल्तान साहब को, CEO हैं शान फूड्स प्राइवेट लिमिटेड के। वेलकम टू माय शो सुल्तान साहब। आपको पता है नाजरीन कि ये एक इंस्पिरेशनल प्रोग्राम है, ये एक इस किस्म का प्रोग्राम है कि हम आपको उन लोगों को मिलाते हैं जिन्होंने थ्रू शेयर हार्ड वर्क एंड डेडिकेशन एक मुकाम हासिल किया है। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की हाउस वाइफ्स जो हैं वो शान मसाले के बग़ैर जो हैं वो चलती नहीं हैं, या ज़रूरियात में से एक बहुत इंपॉर्टेंट उसकी ज़रूरत है शान मसाले की और दूसरे जो इनके प्रोडक्ट्स हैं। सिकंदर साहब की जर्नी बड़ी इंटरेस्टिंग है। इन्होंने ग्रेजुएशन की सेंट पैट्रिक्स कॉलेज से, फिल्म मेकिंग में थे, इवेंट्स को हैंडल करते थे और स्पाइसेस बनाना शुरू किया। एक मैं कमेंट करना चाहता हूँ इससे पहले कि मैं अपने मेहमान से सवाल जवाब शुरू करूँ। नाजरीन और जो भी हमारे अगर कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल ये प्रोग्राम देख रहा है, चूँकि मैंने बहुत ट्रैवल किया है और मैंने देखा शान मसाले की शान जो है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे है। और अगर फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान या चेंबर ऑफ कॉमर्स ऑफ इंडस्ट्री अगर कोई अवार्ड देती है तो शान मसाले को अवार्ड तो मिल चुके हैं, लेकिन मैं एक स्पेसिफिक और एक डेफिनेट कैटेगरी उसमें इस्तेमाल करूँगा, इंट्रोड्यूस करूँगा कि बिकॉज ऑफ शान मसाला जितनी हमारी पाकिस्तानी प्रोडक्ट्स हैं वो इंडियन स्टोर्स में जाती हैं। अगर आप किसी भी इंडियन स्टोर में एंट्री करने के लिए जाएं तो आपके प्रोडक्ट्स को वो एक्सेप्ट नहीं करते जब तक कि आपके पास शान मसाला न हो। ये एक एजाज़ है एंड आई एम प्राउड दैट यू आर ऑन माई शो सिकंदर साहब। माय प्लेजर सर, अब आपकी कंपनी का टर्नओवर माशाल्लाह 1.5 बिलियन डॉलर से एक्सीड कर रहा है। 50% ऑफ योर प्रोडक्ट्स आर एक्सपोर्टेड। आप जो हैं वो सिर्फ मसाले में नहीं, आई मीन दुनिया भर की चीज़ों में है। आपने फॉरवर्ड इंटीग्रेशन भी किया, बैकवर्ड इंटीग्रेशन भी किया और देयर इज़ नो स्टॉपेज, कोई यानी रोक नहीं है। माशाल्लाह आप चलते चले जा रहे हैं और आपका जो है वो नाम बढ़ता चला जा रहा है। लेकिन एक बड़ी हैरान कुन बात यह है सिकंदर साहब कि आपने अपना पूरा प्रोफेशन एक चेंज करके नए प्रोफेशन में आए। तो ये प्रोग्राम में आप हमें अपनी कामयाबी की कहानी जहाँ से आपने शुरू किया था वहाँ से शुरू करके और बताते जाएं कि हमने क्या किया क्या नहीं किया। और मैं अब नहीं बोलूँगा, ओवर टू यू। जज़ाकल्लाह। जितनी भी चीज़ें मुशाहिदे से देखी जा रही हैं उसके पीछे, उसकी सक्सेस के पीछे सिर्फ एक ही फोर्स है, आँख का निज़ाम है। बनाने वाला एक है और उसको चलाने वाला एक है। अगर उसमें ख़राबी हो जाए तो ठीक करने वाला भी एक है। इसी तरह से खाने के हज़म करने का और खाने को पैदा करने वाला एक है। हज़म करने में अगर कोई नुक्स हो जाए तो भी बनाने वाला जब उसमें मदद करता है तो वो जाके ठीक होता है। अल्लाह ताला की ज़ात। इसी तरह से जब किसी चीज़ की सक्सेस होती है तो अवामिल तो होते हैं उसके अंदर, उसकी मेहनत होती है, उसकी जद्दोजहद होती है, लेकिन दरअसल उसके पीछे जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात होती है। चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो जू हो, सब अल्लाह की मखलूक हैं, सब अल्लाह के इंसान बनाए हुए हैं। तो सिकंदर साहब आपने शुरू कहाँ से किया? शुरू इस तरह हुआ कि मैं मसाले के अंदर मैं ये कहूँगा कि मेरे जो नहीं, आपका प्रोफेशन कुछ और था। जी, मैं वही बता रहा हूँ कि मेरे जो ख़ानदान है वो बहुत ही ज़्यादा चटोरे लोग थे। तो मेरे वालिद भी बहुत ज़्यादा शौक़ से खाते थे। मेरे पूरा घराना जो था वो काफ़ी शौकीन थे, कॉन्सियर्स थे फूड के। तो विद द रिज़ल्ट दैट ये बहुत कॉमन था हमारे यहाँ के खाने के अंदर जो है वो ज़रा सी भी कमी कोताही बर्दाश्त करना मुश्किल होती थी। तो जब मैं MBA कर रहा था इवनिंग प्रोग्राम से IBA के, तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि जो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं, एक मेरा अपना टैलेंट था जो कि मैं शौकीन था बचपन से फ़ोटोग्राफ़ी में। तो राइट फ्रॉम स्कूल मुझे अवार्ड्स मिल रहे थे। मैं आर्ट में भी था, आर्ट में भी मुझे इंटरनेशनल अवार्ड्स मिले। बचपन में ही मेरी आई थिंक 5th क्लास में था जब से मेरी पेंटिंग्स वगैरह जो हैं वो इंटरनेशनल शोज़ में चली गई। तो और मेरे जो टीचर्स वगैरह थे आर्ट के वो मुझे कहते थे कि तुम में इनबिल्ट टैलेंट है। तो मुझे जहन भी मेरा इसी तरफ था।
Okay. اور میں فوٹوگرافی میں اچھا تھا بچپن سے. آئی یوز ٹو, میرے خیال سے میں چھٹی جماعت میں ہوں گا تو میں فوٹوگرافی کے سارے ایکسپیکٹس پر عبور تھا میرا. ڈیولپنگ, پروسیسنگ, پرنٹنگ, But did you کیمرا. go to school? No, I did not go to یہ any سب school. اپنے شوق سے آپ اپنے شوق سے. اچھا. اور سرپرائزنگلی جب مجھے ایک وقت when I did my O levels from St. Pat's, تو مجھے ایک موقع ملا, میرے ابا نے کہا کہ بھئی تم کچھ کرو خود. تو میں نے پھر اپنے ہی باتھ روم میں, میرے گھر کے میرے باتھ روم میں نے کلاسز لینا شروع کر دی. اس زمانے میں سن اخبار آتا تھا, اس میں نے کلاسیفائڈ ایڈ ڈالا اور کمشنر انکم ٹیکس اور سارے ایمبیسڈرز, کاؤنسل جرنلز اور دنیا بھر کے لوگ مجھ سے فوٹوگرافی سیکھنے آتے تھے. میں ان کو پروسیسنگ, انلارجمنٹ, پرنٹ میکنگ اینڈ آف کورس. کیا عمر تھی آپ کی اس وقت؟ I must be about 15 years old, I think. اچھا, مگر ماشاءاللہ اتنا ٹیلنٹ تھا آپ میں. جی, I used to make over 3,000 rupees a month at that time. نہیں تو کیا یہ ریڈنگ سے آیا ٹیلنٹ کہ کس سے آیا یہ جو آپ کا فوٹوگرافی کا پریکٹس؟ اوکے. میں بتا رہا تھا کہ یہ تو میرا ایک یعنی شوق تھا اینڈ میری ایک اسکل سیٹ تھا, میرے پاس ٹیلنٹ بھی تھا. لیکن ساتھ ساتھ ہمارے گھر میں آئی تھنک آئی واز hardly 5-6 years old when I was cooking myself. And my father had a fry pan, electric fry pan. وہ انگریز آدمی تھے آدھے. 29 years of his life he spent in England. I see. He started very young. He was also about 6 years old when he went to Tumberville School in England from Delhi. اور پھر وہ وہیں سیٹل رہے کافی عرصے. And he spent a lot of his years abroad, traveling to Russia, to almost everywhere in the world. تو آپ نے پکانا بھی شروع کیا 5 سال کی عمر سے؟ ہاں جی, میں اس زمانے میں میرے فادر مجھ سے کہتے بھائی یہ بناؤ, تو ہی وڈ پٹ انگور اور تھوڑے مشروم ڈال دیے اور تھوڑی سی سارڈینز ڈال دیے, ایک تھوڑا سا بٹر ڈالا اینڈ ایک سینڈوچ بنا کے وہ پریزنٹ. تو آئی واز ایکسپوز ٹو کوکنگ فرام اے ویری ارلی ایج, ناٹ می, مائی ہول فیملی. ٹھیک ہے. اینڈ ہم لوگ خود بھی چٹورے ہو گئے نا, بچے بھی چٹورے تھے ہم لوگ ایز چلڈرن. تو ہوا یہ کہ پھر میں جب یہ کر رہا تھا MBA سے اپنے پڑھائی کر رہا تھا, تو مجھے خیال آیا کہ دیر از این اپرچونیٹی کہ ہم کچھ اور سوچیں. rather than my inbuilt talent that I have for photography, I must think of things other than that to explore myself. سکندر بھائی ایک سوال آپ سے پوچھوں گا, ہمیں تھوڑا سا فاسٹ جانا پڑے گا کیونکہ پروگرام کی رینج لمیٹڈ ہے, لیکن سوال یہ پوچھنا ہے کہ اگر آپ کا شوق آپ کا بزنس بن جائے تو کہتے ہیں کہ واہ, اٹ از اے اسٹیج آف نروانا. شوق بھی ہے اور بزنس بھی ہے, تو یہ کبھی خیال نہیں آیا کہ میں اسی میں بزنس میں آگے بڑھوں؟ کس میں؟ فوٹوگرافی میں. آئی ڈیڈ. میں نے جب ایجوکیشن ختم کی تو پہلا پروفیشن یہی اختیار کیا. اچھا. اینڈ آئی واز انٹو میکنگ فلمس. اوکے. تو ڈاکیومنٹریز جو ہے میں نے پروفیشنلی ڈاکیومنٹریز بنانا شروع کیا, اینڈ دس از آئی تھنک 1977 اور سم تھنگ لائک دیٹ. اینڈ میری اسپیشلائزیشن میں نے کی ان ٹریننگ ڈاکیومنٹریز. تو محمد فاروق ٹیکسٹائل مل کے لیے میں نے پروفیشنلی سب سے پہلے 2 ڈاکیومنٹریز بنائیں جس کا نام تھا تانا بانا اور کاریگر. اینڈ آئی تھنک بوتھ آف دیم ور ویری سکسیزفل. مختار یا سمار صاحب بتائیں گے کہ واٹ اے ڈفرینس اٹ میڈ ٹو دیم. اس کی خوبصورتی یہ تھی کہ اس میں کوئی ماڈل نہیں تھا. نہیں کوئی ماڈل نہیں تھا. دیٹ واز اے ٹریننگ ڈاکیومنٹ. کریٹو. جی ہاں. اور اس سے نفع یہ ہوا کہ آئی تھنک جو آل پاکستان ٹیکسٹائل ایسوسیشن ہے اس نے پھر وہ سب جگہ چلی ہوئی, گلوب ٹیکسٹائل, لبرٹی ٹیکسٹائل, سب جگہ. اینڈ اس میں جو ہائی لائٹڈ ایشوز تھے زمانے میں, مس پیک, ڈبل پیک, اور جو ڈی موٹیویشن تھی ورکرز میں, دا ڈفرینس بٹوین اے ورکر اینڈ اے کاریگر, دیز ور ہائی لائٹڈ, اور بہت کافی سکسیزفل رہی وہ. آئی تھنک اٹ واز ون آف دا بیسٹ. دین آئی میڈ فلمس فار آئی سرجری فار ڈاکٹر رضوی اسپینسر آئی ہاسپٹل کے لیے. And he was a great ardent lover of cinematography. He was himself very